दाता साहब कहते हैं कि मेराज की रात हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रब का दीदार किया तो वापस आने से इनकार कर दिया। तो रब्बे जुल जलाल ने पूछा, महबूब ये तो बताओ, ना जाने का इरादा क्यों कर लिया है? हमने तो भेजा था जमीन पे तुझे कि लोगों की बिगड़ी बनाए। अगर आप भी यही रहेंगे तो फिर जमीन वालों को सीधा कौन करेगा? और हम आपको नाराज भी नहीं करेंगे, बताओ ना जाने का इरादा क्यों किया है? तो हमारे आका अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अल्लाह, जलवे तेरे मैं पहले भी देखता रहता था, मगर जितनी लज्जत आज मिली है इतनी पहले कभी भी नहीं मिली। अब मैं जमीन पे गया तो मुझे वाहशत महसूस होगी, अब मुझे तन्हाई महसूस होगी, अब मामला और है, इतनी बुलंदी पे आके मैं फिर नीचे कैसे चला जाऊं? तो रब्बे जुल जलाल ने कहा, महबूब मेरी कुदरतें कामिल हैं, अगर दारे उम्मे हानी से बुला के अर्श पे बुला के दीदार करा सकता हूं तो नमाज़े पंजगाना में मुसल्ले पे भी अपना आप दिखा सकता हूं। तो अर्श के दीदार का वादा हुआ कि जमीन पे चले जाओ, तुम्हें मुसल्ले पे अर्श वाला दीदार हो जाएगा। तो हजरत दाता गंज बख्श हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का मजहब भी यह है कि मेराज सिर्फ सिदरा तक नहीं, मेराज में हमारे नबी अलैहिस्सलाम अर्श तक पहुंचे हैं, अर्श के पार गुजरे हैं, रब का दीदार किया है। और दीदार भी ऐसा कि इतनी लज्जत आई है कि मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा। अगर वो मामला होता कि रब का तो एक जलवा तूर पे गिरे तो तूर रेजा रेजा हो जाए, आम शख्स हमारे जैसा हड्डियों गोश्त वाला हो वो तो सिदरा के पार ही कोई हादसा हो जाता। सरकार अर्श पे गए हैं, करोड़ जलवे पैकर पे पड़े हैं और पैकर पे कोई खराश नहीं आया, सरकार बेहोश भी नहीं हुए। बेहोश तो क्या, घबराहट भी तारी नहीं हुई, वरना कहते ऐ अल्लाह मैं घबरा रहा हूं, अब तेरा दीदार कर लिए मुझे नीचे जाने दे। और दाता साहब कहते हैं सरकार ने कहा मैं नीचे नहीं जाना चाहता। यानी इतना दिल लग गया रब का दीदार करते हुए, इतनी पावर थी बदन में अल्लाह के जलवे देखते हुए। एक जलवे से पहाड़ तो रेजा रेजा हो जाए, करोड़ जलवे सरकार देखे तो मुस्कुराते रहे। तो पता चला तूर का मामला और है, हजूर का मामला और है। हजरत दाता गंज बख्श हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह आप इरशाद फरमाते हैं, ये 331 नंबर सफा है फारसी कश्फुल महजूब शरीफ का, उसके अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं। कहते हैं, गुफ्त बारे खुदाया मरा बदा सराय बला मबुल व दर बंदे तबा हवा मी फगुन। ऐ अल्लाह मुझे फिर इस जमीन के जहान के अंदर जो आजमाइश की जगह है और जो हवा की जगह है, हिर्स की जगह है, उसके अंदर मुझे ना भेज। फरमान आमद कि हुक्म माचुनियस के बाज गर्दी, हमारा हुक्म तो यही है कि वापस चले जाओ। हुक्म मा चुनियस के बाज गर्दी ब दुनिया, हमारा हुक्म यही है कि आप दुनिया में वापस चले जाएं, यानी अर्श पे पहुंचे हुए हमारा हुक्म यही है महबूब कि आप दुनिया में वापस चले जाएं। और सरकार दुनिया को क्या कह रहे हैं? फरमा रहे हैं, बारे खुदाया मरा बदा सराय बला मबुर, वो जो बला की जगह है, सराय बला है जमीन, मुझे उस पर ना भेज। तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ, हुक्म आमद, फरमान आमद कि हुक्म माचुनियस के बाज गर्दी ब दुनिया मर इकामते शरारा, शरीयत को कायम करने के लिए महबूब आप जमीन पे तशरीफ ले जाएं। दीदार तो आपने कर लिया, अब आप इकामते शरा के लिए जमीन पर निजाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम करने के लिए, नाफिज करने के लिए, शरीयत को कायम करने के लिए आप जमीन पे तशरीफ ले जाएं। तातुरा आंचे दादाएम आजा बदहेम, जो जहां दिया है वहां भी दे देंगे। तातुरा आंचा दादाएम, जो हमने दिया है। ये दाता साहब की बोली है, प्यार से सुनो, दाता साहब की अपनी बोली। कह रहे तातुरा आंचे दादाएम आजा बदहेम,
یعنی عرش پہ رب فرما رہا ہے آ جا زمین کو کہ جو یہاں دیا ہے وہ ہم تجھے زمین پر بھی دیں گے. کیا عرش پہ بلا کے جو دیدار کرا دیا ہے تو زمین پہ بھی تجھے اپنا دیدار کراتے رہیں گے. کون سا دیدار؟ عرش والا. ویسے تو مطلقاً جلوے تو سرکار پہلے بھی دیکھتے رہتے تھے. یہ تھا عرش والا دیدار کہ جس کی وجہ سے سرکار نے فرمایا کہ یہ نیچے نہیں ملا تھا اور اب جانا مشکل ہے، تو کہا یہ عرش والا دیدار تجھے زمین پہ ملے گا. باز آمد سرکار واپس تشریف لے آئے زمین پر. ہر گاہ کے دلش مشتاق آ مقام معلی شدی گفتی ارہنا یا بلال بالصلاح. یہ داتا گنج بخش اجمیری ہے جو ملنگوں کے داتا نہیں، محدثین کے امام ہیں، مفسرین کے سردار ہیں. اپنے اس نظریے پر کہ سرکار وعدہ کروا کے آئے، اللہ نے عہد کر لیا کہ زمین پہ محبوب تشریف لے جاؤ، نماز پنجگانہ میں تجھے دیدار ہوتا رہے گا، عرش والا دیدار تجھے کراؤں گا. داتا گنج بخش اجمیری اس پر حدیث سے دلیل پیش کرتے ہیں کہ دیکھو ہم نماز پڑھتے ہیں تو تھک جاتے ہیں، لیکن ہمارے نبی علیہ السلام کا مقام کیا ہے؟ نماز سفر کر رہے ہیں، پہاڑوں میں سفر کر رہے ہیں تبلیغ کے لیے، جہاد کے لیے، جب تھک گئے ہیں تو کیا فرماتے ہیں؟ یا بلالو ارہنی بالصلاۃ. بلال اذان پڑھو ذرا تھکاوٹ دور کر لیں. داتا صاحب کہتے ہیں یہ فرق ہے ہمارا اور ان کا. ہم نماز پڑھے تو تھک جاتے ہیں، سرکار تھکے ہوئے ہوں نماز پڑھے تو تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے. تو کیوں ہوتا ہے؟ تو عرش والا دیدار ہوتا ہے، عرش والا دیدار ہوتا ہے. باقاعدہ اس حدیث کو لکھا، کہا کہ دل مشتاق آ مقام معلی شدی گفتی ارہنا یا بلال بالصلاۃ. پس ہر نمازی اورا معراج بودے. تو داتا صاحب کہتے ہیں ہر نمازی سرکار کی معراج تھی، ہر نمازی سرکار کی معراج تھی، ہر نمازی میرے نبی علیہ السلام کی معراج تھی کہ رب ذوالجلال نے وعدہ کیا تھا. تو اس بنیاد پر یہ افکار جو اعلی حضرت بیان کر رہے ہیں یہ سارے قرآن سے، سنت سے، صحابہ سے، تابعین سے، تبع تابعین اور ائمہ مجتہدین اور پوری امت کے یہ اولیاء ان کے افکار ہیں. اس واسطے سعادت ہے اہل سنت و جماعت کی. ہمارے ریڈی میڈ نظریات نہیں ہیں، ہمارے صفہ سے آنے والے نظریات ہیں.